मेरा नाम बाकिर है और मैं अपने वालिदैन की इकलौती औलाद था। बहन भाई कोई था नहीं, इसलिए अब्बा और अम्मा के सारे लाड और प्यार मेरे हिस्से में आए। मगर मेरे नसीब में माँ बाप की खिदमत करना नहीं लिखा था। मेरी तालीम ख़त्म हुई ही थी कि अम्मा को हार्ट अटैक हुआ और वो चल बसे। अम्मा के बाद अब्बा का दिल नहीं लगता था और वो छुप छुप कर रोते रहते। अब्बा भी ज़्यादा अरसा न जी पाया, बहुत जल्दी ही छोड़ गए। मैं भरी दुनिया में अकेला रह गया। फिर मुझे नौकरी मिल गई, मैं एक अच्छी कंपनी में जॉब करने लगा। सब रिश्तेदार अब चाहते थे कि उनकी बेटी से मेरी शादी हो जाए, मगर मैं किसी और को पसंद कर बैठा। एक रोज़ एक तकरीब में मेरी मुलाकात हीरा से हुई, जो मेरी दोस्त की कज़न थी। इसकी खूबसूरत झील सी आंखें देखकर मैं होश ही खो बैठा। दूसरी तरफ उसका भी यही हाल था। वो मेरी मर्दाना वजाहत और नफीस शख्सियत पर मर मिटी थी। मैंने इसी मुलाकात पे अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया और यूं हीरा मेरी ज़िंदगी में बतौर शरीके हयात शामिल हो गई। हम दोनों एक दूसरे को पाकर बहुत खुश थे। मेरे घर में मेरे अलावा और कोई मौजूद न था, क्योंकि मेरे वालिदैन का कई साल पहले इंतकाल हो चुका था और मैं उनकी इकलौती औलाद था। कोई बहन भाई भी मौजूद न था, सो पूरा दिन घर में हीरा अकेली रहती। कभी वो टीवी देख लेती या वक्त गुजारी के लिए इंटरनेट इस्तेमाल करती। उसका मैका दूसरे शहर में था, जिसकी वजह से वो बहुत कम अपने घर वालों से मिलने जाती थी। एक दिन मैं ऑफिस से घर आया तो हीरा बहुत खुश थी। मैंने वजह पूछी तो उसने बताया कि आज उसकी एक दोस्त बनी है जिसका नाम सवेरा है। सवेरा का नाम सुन के मैं चौंक गया और फौरन तस्दीक करने लगा। क्या तुम बराबर वाले फ्लैट में रहने वाली सवेरा की बात कर रही हो? मेरे पूछने पर हीरा ने सर हिलाकर गोया मेरी बात की तस्दीक कर दी, लेकिन मेरी पेशानी पर फिक्रात का जाल बिछ चुका था, जिसे हीरा ने भी महसूस कर लिया। मैंने कुछ गलत कर लिया है क्या? वो मेरी नाराज़गी का सोचकर पूछने लगी तो मैं अपने लहजे को नॉर्मल रखते हुए बोला, अच्छा हुआ कि तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया है। जल्द अज जल्द उससे अपना ताल्लुक ख़त्म कर लो। ना चाहने के बावजूद मेरा लहजा थोड़ा सख्त हो गया था। हीरा के चेहरे पर उलझन भरे तासुरात थे। वो बोली, मगर सवेरा के अंदर ऐसी क्या बुराई है जो आप मुझे उससे दूर रहने का कह रहे हैं? इस बार मुझे गुस्सा आ गया और मैं बोला, उसने अपने शोहर को छोड़कर दूसरी शादी कर ली है। एक औरत जो इतने कमज़ोर किरदार की मालिक हो, उससे दूर रहना ही बेहतर है। मेरी बात सुनकर हीरा ने ताबेदारी से सर हिला दिया और फिर खाना खाने लगी। हर शख्स की तरह मुझे भी अपने घर का सुकून बहुत अजीज था, सो मैं किसी तीसरे शख्स को अपने घरेलू मामलात में दखल अंदाज होने का मौका नहीं देना चाहता था। बज़ाहिर तो हीरा ने सवेरा से दोस्ती रखने से इनकार कर दिया, लेकिन एक रोज़ मैं ऑफिस से जल्द घर लौटा तो हीरा और सवेरा अपने अपने दरवाजे पर खड़ी होकर बातें कर रही थी। हीरा मुझे देखकर चौंक गई और अंदर आने के बाद बोले, बाकिर, मैं घर में बहुत बोर हो रही थी, इसलिए सवेरा ने गपशप करने के लिए दरवाज़ा बजाया तो बस थोड़ी सी बातें कर ली। हीरा अपनी सफाई पेश कर रही थी जबकि मैं खामोश बैठा था। हीरा मेरी खामोशी और नाराज़गी को अच्छी तरह समझती थी, सो खामोश हो गई। खाना खाने के बाद रात को अचानक हीरा को चक्कर आया और वो गिर पड़ी। मैं उसे लेकर अस्पताल पहुंचा तो डॉक्टर ने नन्हे मेहमान की आमद की खुशखबरी सुनाकर गोया मुझे खुशियों की डोर थमा दी। ज़रूरी इलाज के बाद मैं हीरा को घर ले आया और अपनी नाराज़गी भुलाकर उसका ख्याल रखने लगा। शुरू के दिन थे, हीरा को खास आराम और सुकून की ज़रूरत थी, सो मैंने अपने चंद दोस्तों को फ़ोन किया और उन्हें किसी मुलाजमा का बंदोबस्त करने को कहा। 3 दिन हो चुके थे लेकिन मुलाजमा का बंदोबस्त न हो सका। तंग आकर मैंने रोज़ी बाजी को फ़ोन कर दिया, जो मेरी दूर की कज़न थी। उन्होंने मुझे बाप बनने की मुबारकबाद दी और कहा, मेरे मोहल्ले में एक औरत है तो सही, मैं उसे कल तुम्हारे घर का ड्रेस समझा कर भेज दूंगी। आगे तुम देख लेना जैसा तुम्हें मुनासिब लगे, क्योंकि मैं उसे ज़्यादा नहीं जानती, 2-4 बार ही मिली होंगी। देखने में पढ़ी लिखी और समझदार लगती है, बाकी गारंटी तो आजकल कोई किसी की नहीं दे सकता। रोज़ी बाजी ने तफसील से अपनी बात मुकम्मल की तो मैं फ़ौरन बोला, जी जी बाजी, आपने इतना तावन कर दिया, ये भी काफ़ी है, आपका बहुत शुक्रिया। मैंने ये कहकर फ़ोन बंद कर दिया और दिल ही दिल में शुक्र अदा किया कि मुलाजमा का इंतज़ाम आखिरकार हो ही गया। मैंने हीरा को बताया तो उसने भी शुक्र का सांस लिया और हम दोनों बेचैनी से मुलाजमा का इंतज़ार करने लगे। अगले दिन इतवार था, सो मैं घर पे ही मौजूद था। 4 बजे तक मैंने हीरा के साथ मिलकर कपड़े धोने के अलावा घर की तफसीली सफाई भी कर ली थी। 4:30 बजे हम दोनों चाय पीकर बेड पर दराज हुए थे कि दरवाजे की बेल बजी। मैंने हीरा को हाथ के इशारे से उठने से मना किया और उठकर दरवाज़ा खोला तो सामने खड़ी औरत को देखकर मेरे कदमों तले से ज़मीन सिरक गई। वो आज भी 10 साल पहले की तरह ही थी, दराज कद और खूबसूरत। गुजरते सालों में इतनी तब्दीली ज़रूर आई थी कि उसके चेहरे पर लाउबालीपन की जगह संजीदगी और पुख्तगी छाई हुई थी। इससे पहले कि मैं कुछ कहता वो बोल पड़ी, बाकिर, क्या ये आपका घर है? उसकी आंखों में भी हैरत नुमाया थी और वो भी मुझे देखकर चौंक गई। शायद वो मेरे घर की तवक्को नहीं कर रही थी। मैंने सर हिलाया और इससे पहले कि मैं कुछ बोलता पीछे से हीरा की आवाज़ सुनाई दी, कौन आया है बाकिर? बानो ने हम दोनों की तरफ एक नज़र देखा और फिर बोली, जी मैं बानो हूँ, काम के सिलसिले में बुलाया था। मैं बड़बड़ा कर बोला, जी जी बिल्कुल, मोहतरमा अंदर तशरीफ़ लाइए। मैंने रास्ता छोड़ा तो वो अंदर दाखिल हो गई। मैंने हीरा पर बिल्कुल जाहिर न होने दिया कि मेरी इससे शनासाई थी। असल में 10 साल पहले वो मेरे साथ पढ़ती थी और हमारा रिश्ता होते होते रह गया था, क्योंकि अम्मा के नज़दीक इतनी जल्दी शादी करना ठीक नहीं था। फिर बात आई गई हो गई। आज 10 साल बाद उसे मुलाजमा के रूप में देखकर बहुत हैरानी हुई थी। हीरा ने उसे बहुत इज्जत से बिठाया और उससे ज़रूरी सवाल पूछने लगे। उसने अपने बारे में बताया कि
کہ شادی کے 5 سال بعد میرے شوہر کا انتقال ہو گیا تھا۔ ماں باپ اور اولاد نہ ہونے کی وجہ سے میں دنیا میں اکیلی رہ گئی۔ شوہر کے انتقال کے بعد سسرال والوں نے مجھ سے ہر رشتہ ختم کر لیا۔ تعلیم یافتہ ہونے کے باوجود میں رشوت اور سفارش نہ ہونے کی وجہ سے کوئی اچھی نوکری حاصل نہ کر سکی، اس لیے لوگوں کے گھروں میں کام کر کے اپنا گزارا چلاتی ہوں۔ بانو کی کہانی نے ہم دونوں کو دکھی کر دیا تھا، ساتھ ہی مجھے دل ہی دل میں احساس جرم ستانے لگا، جیسے بانو کی زندگی میں یہ سب کچھ میری ہی وجہ سے ہوا ہو۔ میں نے اپنے خدشات کو ذہن سے جھٹکا اور قریب سے کوئی ٹھنڈا لانے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا، جبکہ ہیرا اب تک اس سے چھوٹے چھوٹے سوالوں کے جواب لے رہی تھی۔ اگلے دن سے بانو کام کے لیے آنا شروع ہو گئی۔ وہ اپنے کام سے کام رکھنے والی اچھی عورت تھی۔ میرا دل مطمئن تھا کہ ہیرا کا اکیلاپن دور ہو چکا ہے۔ اب وہ سویرا سے بھی باتیں نہیں کرتی تھی۔ آفس میں زیادہ کام ہونے کی وجہ سے میں رات کو دیر سے گھر آتا تھا۔ میرے گھر آنے کے بعد بانو اپنے گھر چلی جاتی، حالانکہ میں نے اسے کئی بار کہا تھا کہ وہ شام میں چلی جایا کرے، مگر ہیرا کی تنہائی کے خیال سے وہ رکی رہتی تھی۔ ایک روز میں گھر کافی دیر سے پہنچا اور اس دن ایسا اتفاق ہوا، جیسے ہی میں گھر پہنچا بارش شروع ہو گئی۔ بانو جو اپنے گھر جانے کے لیے تیار بیٹھی تھی، زور و شور سے بارش برستے دیکھ کر وہ پریشان ہو گئی، تو ہیرا نے کہا آپ بانو کو آج گھر ڈراپ کر دیں، اتنی تیز بارش میں یہ کس طرح جائے گی؟ بانو کے چہرے سے یہ محسوس ہو رہا تھا کہ وہ بھی یہی چاہتی ہے۔ میں نے اسے چلنے کا کہا تو ہیرا کو خدا حافظ کہہ کے وہ فوراً تیار ہو گئی۔ اس کا گھر خاصا دور تھا۔ میں خاموشی سے اس کے بتائے راستے کے مطابق ڈرائیونگ کرتا رہا۔ اچانک وہ بولی، باقر صاحب اتنا تو میں کئی سال پہلے ہی جان گئی تھی کہ جس طرح چاند اور سورج کا کبھی ملن نہیں ہو سکتا، اسی طرح ہم دونوں بھی کبھی ایک نہیں ہو سکتے۔ اس بات کا میرے پاس کوئی جواب نہ تھا، سو میں خاموش رہا۔ تو وہ مزید بولی، آپ کو کیا لگتا ہے کہ محبت کرنا انسان کے اپنے اختیار میں ہوتا ہے؟ اس بار میں چپ نہ رہ سکا تھا۔ بانو یہ سچ ہے کہ مجھے تمہاری محبت ٹھکرائے جانے پر افسوس ہے، مگر سالوں پرانی کالج کی محبت کو سوچ کر اپنا آج برباد کرنا حماقت نہیں تو اور کیا ہے؟ اس بار اس کے لبوں سے ایک سسکی ابھری تھی، محبت کی ٹوٹی ڈور کو جوڑا بھی تو جا سکتا ہے باقر صاحب۔ اس بار میری برداشت جواب دے گئی۔ میں غصے سے بولا، کس محبت کی بات کر رہی ہو آپ جو یک طرفہ تھی اور جس میں میرا کوئی عمل دخل تھا ہی نہیں؟ میرا سخت لہجہ بھانپ کر وہ خاموش ہو گئی۔ میں پھر بولا، میں ایک شادی شدہ انسان ہوں اور میرے لیے اپنی بیوی سے بڑھ کر کوئی نہیں۔ میری یہ بات سن کر وہ خاموش ہو گئی۔ پورا راستہ خاموشی رہی۔ اسے واپس چھوڑ کر گھر جاتے ہوئے میں بے چینی کا شکار ضرور تھا، لیکن میرا دل مطمئن تھا کہ میں نے بانو کو کوئی جھوٹی امید نہ دلائی تھی۔ اگلے دن ہیرا کو چیک اپ کے لیے لے جانے کے لیے میں جلدی گھر آ گیا، اس لیے بانو جلد چھٹی لے کر چلے گئی۔ لیڈی ڈاکٹر نے ہیرا کا معائنہ کیا اور مجھے مخاطب کر کے کہا، باقر صاحب آپ کی وائف کے 5 ماہ مکمل ہو گئے ہیں، اب انہیں پہلے کی طرح آرام کی ضرورت نہیں بلکہ فزیکلی ایکٹیویٹیز کی ضرورت ہے۔ دن میں 1 گھنٹہ واک لازمی کریں اور یہ دوائیں باقاعدگی سے استعمال کروائیں۔ میں نے سر ہلا کر گویا ان باتوں پر عمل کرنے کا ارادہ کیا۔ واپسی میں نے ہیرا سے کہا، ہمارے گھر کا کام اتنا زیادہ نہیں ہوتا اور دوسری بار ڈاکٹر نے تمہیں زیادہ آرام کرنے سے منع کر دیا ہے، اب ہمیں ماسی کو چھٹی دے دینی چاہیے۔ بانو کی رات والی گفتگو سے میں اندر ہی اندر بہت پریشان ہو چکا تھا۔ میری بات سن کے ہیرا حیران ہو کر مجھے دیکھنے لگی اور بولی، کون ماسی؟ میں ہنس پڑا اور بولا، بانو اور کون بھلا؟ میری بات سن کے ہیرا ناراض ہو گئی اور بولی، آپ کو اتنی خوبصورت اور پڑھی لکھی بانو ماسی نظر آتی ہے؟ ہیرا ناراض ہوئی تو میں بولا، اچھا بابا میڈ کہہ دیتا ہوں۔ میں پھر ہنس کر بولا تو ہیرا نے کہا، آپ نہیں جانتے وہ بیچاری بیوہ عورت ہے اور اس کے پاس اس نوکری کے علاوہ کوئی دوسرا ذریعہ آمدن نہیں، ہمیں اس کی نوکری ختم نہیں کرنی چاہیے۔ ہیرا کی بات پر میں خاموش ہو گیا کیونکہ اس کی بات 100% درست تھی۔ دوسرا یہ کہ اس کی وجہ سے میری بیوی کا اکیلاپن دور ہو گیا تھا اور مجھے کیا چاہیے تھا۔ گھر آ کر میں کھانا گرم کرنے کے لیے ہاتھ دھونے لگا تو صابن ختم ہو چکا تھا۔ میں نے واش روم کے ساتھ دیوار پر جڑی الماری کے اندر سے نیا سوپ نکالنا چاہا تو میری نظر ایک خالی بوتل پر پڑی جس کے اندر سرخ رنگ کا محلول تھا۔ میں نے حیرت سے اس بوتل کو دیکھا کیونکہ ایسی کوئی بوتل گھر پہ نہیں لایا تھا میں، تبھی اسے یہاں دیکھ کر حیرت زدہ رہ گیا۔ میں نے وہ بوتل اٹھا کر ہیرا کو دکھائی اور اس سے اس کے بارے میں پوچھا تو وہ ہنس کر بولی، آپ کو ہر بات میں تفتیش کرنے کی عادت ہو گئی ہے۔ یہ بوتل آج ہی بانو لے کر آئی تھی تاکہ واش روم وغیرہ کی اچھے سے صفائی کی جا سکے۔ میں نے کندھے اچکا کر وہ بوتل واپس اسی جگہ رکھ دی۔ اگلے دن جب میں کام سے واپس آیا تو میں ہیرا کے لیے گجرے لیتا آیا، مگر جیسے ہی میں گجرے لے کر کمرے میں آیا تو ہیرا کی جگہ بانو بستر پر لیٹی ہوئی تھی۔ میں حیران سا وہیں کھڑا رہ گیا۔ ابھی میں حیران سا وہیں کھڑا تھا کہ اس کے چہرے پر پرسرار سی مسکراہٹ چھا گئی اور اسی وقت پیچھے سے ہیرا آ گئی۔ وہ میرا چہرہ دیکھ کر بولی، بانو کی آج طبیعت ٹھیک نہیں تھی، اس لیے میں نے اسے آرام کروا کر آج خود سارا کام کر لیا۔ آپ بیٹھ جائیے، میں واش روم دھو کر آئی، ذرا کپڑے چینج کر لوں پھر کھانا لگاتی ہوں۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ بولتا بانو نے ہیرا سے پوچھا کہ آپ نے لال رنگ کا بلیچ استعمال کیا تھا؟ اس کی بات سن کر ہیرا کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی اور وہ بولی، ہاں تم بے فکر رہو، میں نے لال رنگ کے بلیچ سے ہی آج ساری صفائی کی ہے۔ یہ سن کر بانو کے چہرے پر اطمینان پھیل گیا۔ مجھے بانو کو یوں نوابوں کی طرح بیڈ پر لیٹے دیکھ کر بہت الجھن ہو رہی تھی، یا شاید میں ہمیشہ یہاں ہیرا کو دیکھتا آیا تھا، تبھی اب بانو کو اس جگہ لیٹے دیکھنا مجھے اچھا نہیں لگا۔ ہیرا کے کمرے سے جاتے ہی وہ بولی، میں جانتی ہوں آپ میری اس دن کی باتوں سے خفا ہیں، مگر میں اب آپ کو بتا دوں کہ اب میرا دل بالکل صاف ہے، میری طرف سے بے فکر رہیے۔ میں نے سن کر کہا، یہ تو اچھی بات ہے کہ تمہیں سمجھ آ گئی۔ خیر کھانا کھانے کے بعد بانو اپنے گھر چلی گئی اور ہم دونوں میاں بیوی اپنے روزمرہ کی روٹین کے مطابق باتوں میں مصروف ہو گئے۔
आज हीरा जरूरत से ज्यादा ही बानो की तारीफें कर रही थी। लोगों की मेड्स इतने कामचोर होती हैं, एक हमारी मेड है, हमारे घर की सफाई सुथराई के लिए इतना महंगा और नायाब ब्लीच लाई है, इम्पोर्टेड है, यहाँ से तो मिलता नहीं। मैं इसकी तारीफें सुनकर जिद होकर बोला, बस कर दो, 2 घंटे से उसी की तारीफें ही खत्म नहीं हो रही। तुम ऐसा करना, उसे ब्लीच के पैसे दे देना ताकि हमारे नातों कंधे इस एहसान से आज़ाद हो सके। मैंने मजाक से कहा तो हीरा भी हंसती। आज उससे मामूल से ज्यादा नींद आ रही थी। खाना खाने के फौरन बाद सो गई। हालांकि वो खाना खाने के फौरन बाद सोना पसंद नहीं करती थी, मगर मैं ये सोचकर खामोश रहा कि शायद आज वो बहुत ज्यादा थक चुकी है। अगले दिन मेरी हैरत की इंतहा न रही। जब मैं ऑफिस से घर लौटा तो हीरा आज भी लाल रंग के ब्लीच से वॉशरूम चमकाने में मसरूफ थी और बानो मजे से बेड पर बैठी उस पर हुक्म चला रही थी कि ऐसे सफाई करो, वैसे करो। मुझे सख्त गुस्सा आया, मगर मैं खामोश रहा। बानो के जाने के बाद मैं हीरा को बोल पड़ा, बानो कुछ ज्यादा ही नवाब बनती जा रही है, मैं तो कहता हूँ उसे निकाल दो, बस बहुत हो गया। मेरी बात सुनकर हीरा हड़बड़ा गई और बोले, बाकिर आप बिना हद करते हैं, बेचारी बानो हमसे क्या ले रही है, सवाए 2 वक्त के खाने और मामूली सी तनख्वाह के। बीमार है तभी मैं काम कर रही हूँ। हीरा ने इस अंदाज से कहा कि मैं ख्वामख्वाह शर्मिंदा हो गया, लेकिन ये मामूल 1 या 2 दिन का नहीं था। जब भी मैं ऑफिस से थका हारा घर आता तो देखता कि बानो बेड पर बैठी हुक्म चला रही है और मेरी बीवी ब्लीच से सारा फर्श धोने में मशगूल थी। मुझे बानो कहती कि इस हालत में हीरा का झुककर फर्श सफाई करना माँ और बच्चे दोनों की सेहत के लिए बहुत जरूरी है, इसलिए इससे काम करवाती हूँ ताकि इसकी वर्जिश होती रहे। मुझे ये माकूल वजह समझ नहीं आई थी, इसलिए चुप हो रहा। अगले दिन मुझे बुखार था, मैं ऑफिस न जा सका। पूरे दिन की सूरत हाल मेरे सामने थी जिसने मुझे तशवीश में डाल दिया था। हुआ कुछ यूँ कि बानो घर में दाखिल हुई तो वो यही समझी कि हीरा घर में अकेली है, सो उसने घर के अंदर दाखिल होते ही हीरा पर अपनी फरमाइशों की लिस्ट जारी कर दी। आज लंच में मेरे लिए पास्ता, चिकन कोरमा, बीफ बिरयानी और खीर बना लेना, और हाँ, खीर में शक्कर का पूरा ट्रक न डाल देना। बानो बड़े रोब भरे अंदाज में हीरा से कह रही थी, जबकि हीरा खामोश खड़ी थी और ताबेदारी से उसकी बात पर सर हिला रही थी। मैं ये सब दरवाजे की ओर से देख रहा था। अब बानो ने अपने दुपट्टे के नीचे से लाल रंग की बोतल निकालकर हीरा की तरफ बढ़ाई और बोली, आज सफाई अच्छे से करना, बल्कि मैं तो कहती हूँ बाहर के फर्श और किचन के फर्श को भी इसी से रगड़ना। इसने हुक्मिया अंदाज में कहा तो हीरा ने आगे बढ़कर लाल रंग की ब्लीच की बोतल उसके हाथ से ले ली और किचन के अंदर ले गई। बानो मजे से फ्रिज से केक निकाल कर खाने लगी। ये केक कल हीरा ने मेरी खास फरमाइश पर बनाया था। मैंने ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख दिया था, मगर फिर बुखार होने की वजह से मैं खा नहीं सका था। अब जिसे बानो मजे से उड़ा रही थी। हैरत की बात तो ये थी कि हीरा, जो अच्छी तरह जानती थी कि मैं उसके हाथ के बने केक का कितना दीवाना हूँ, आराम से उसे केक खाता देख रही थी और उसे कुछ कह भी नहीं रही थी। गुस्से के मारे मेरा चेहरा लाल सुर्ख हो गया, मगर मैं आज देखना चाहता था कि आखिर बानो की क्या असलियत है। खैर, उसने बड़े मजे से सारा केक टकार लिया और मैं दरवाजे की ओट में खड़ा सुलगता रहा। केक खाने के बाद उसकी नज़र बाहर पड़ी, मेरी चप्पल पर पड़ी तो उसकी सीट ही गुम हो गई। बाकिर साहब आज ऑफिस नहीं गए। वो अपने खौफ को छुपाने की कोशिश कर रही थी और इसी कोशिश में उसकी आंखें फटी की फटी रह गई थी। हीरा ने मेरे बारे में उसे बताया तो वो एकदम खड़ी होकर चादर दुरुस्त करते हुए बोली, फिर आज मैं छुट्टी करती हूँ, आप दोनों साथ वक्त गुजारें, मैं कल आ जाऊंगी। ये कहकर वो दरवाजे की तरफ बढ़ने लगी। मैं तेजी से कमरे से बाहर निकला और तेज आवाज में बोला, बानो बेगम, आप एक दिन के लिए नहीं बल्कि हमेशा के लिए छुट्टी कर लें। बस बहुत हो गए आपके ड्रामे और हमारी बर्दाश्त अब खत्म हो गई। आइंदा इस घर का रुख नहीं करना, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मैं तुम्हें नौकरी से निकाल रहा हूँ। मेरी बात सुन के जहाँ वो हक्का बक्का रह गई, वहीं हीरा भी हैरान खड़ी थी। ये आप क्या कह रहे हैं बाकिर? हीरा ने फिक्रमंदी से कहा तो मैंने उसे चुप करा दिया। तुम खामोश रहो, आइंदा ये औरत मुझे इस घर में नजर आई तो मुझसे बुरा कोई ना होगा। मैंने सख्त लहजे में कहा तो हीरा मुझसे लड़ने लगी कि बानो कहीं नहीं जाएगी, वो मुलाजमा नहीं, इस घर का फर्द है। मगर मैं कुछ सुनने के मूड में नहीं था। बानो को बाहर निकाल कर ही दम लिया। बानो के घर से निकल जाने के बाद धाड़ से दरवाजा बंद कर दिया। हीरा डर के मारे थर थर कांप रही थी। उसके जाने के बाद बोली, आपने एक मेड को नहीं, मेरे दोस्त को घर से निकाला है। आज इसकी सालगिरह थी, इसलिए मैंने उससे कहा कि मैं तुम्हारी पसंद का खाना बनाऊंगी। इसलिए वो बेतकल्फी से फरमाइश कर रही थी, क्योंकि उसे लगा आप घर पर नहीं है। इसमें उसका कोई कसूर नहीं। मैं इस वक्त हीरा से बात नहीं करना चाहता था। अपने रूम में जाकर वापस लेट गया। मैं जानता था कि अब हीरा को मेरी नाराजगी का एहसास होगा और वो कमरे में आकर मुझसे बात करेगी, मगर ये बात महज एक खुशफहमी साबित हुई। काफ़ी देर गुजर गई मगर वो कमरे में ना आई। मैंने खिड़की से बाहर झांक कर देखा तो हीरा लाल रंग के ब्लेड से फर्श चमकाने में मसरूफ थी और उसकी अजीब सी महक पूरे घर में फैली हुई थी। मेरा सर चकरा सा गया और मैं आकर बेड पर लेट गया। मुझे वो लाल ब्लीच बहुत बुरी लगती थी और बानो के जाने के बाद मैंने हीरा को कई बार कहा था कि मैं बाजार से तुम्हें महंगा डिटर्जेंट और ब्लीच ला दूंगा, मगर इसको मत इस्तेमाल करो, इसकी अजीब सी महक है। मगर वो मेरी बात एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देती। इस बात पर उससे मेरे हुक्म की कोई परवाह ही ना होती, जबकि बाकी सारी बातें वो मानती थी। यही सब सोचता हुआ मैं नींद में डोलने लगा और कुछ ही देर में मेरी आंख लग गई। अगले दिन मैं ऑफिस से जल्द लौट आया क्योंकि मैंने हीरा को वीकली चेकअप के लिए लेकर जाना था। जल्दी तैयार हो जाओ हीरा, ऐसा ना हो कि कहीं देर हो जाए। मैंने हीरा से कहा तो वो झटपट तैयार हो गई। हम वहाँ पहुँचे तो डॉक्टर ने हीरा को चेक किया, साथ ही डॉक्टर के चेहरे पर फिक्रमंदी फैल गई।
ڈاکٹر نے مجھے بلایا اور پوچھا کیا ہیرا کوئی نشہ آور دوا استعمال کر رہی ہے۔ میں نے انکار میں سر ہلایا تو ڈاکٹر نے کہا اوکے، آپ یہ کچھ ٹیسٹ کروا لیں اور کل رپورٹس لے کر میرے پاس لازمی تشریف لائیے۔ میں ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق ہیرا کے ٹیسٹ کروا کر اسے گھر لے آیا، لیکن جب میں گھر پہنچا تو ہیرا لال رنگ کا بلیچ لے کے واش روم دھونے چلی گئی۔ میں جو ڈاکٹر کی بات پر پریشان بیٹھا تھا، اس صورتحال میں بھی ہیرا کو صفائی کرنے کے لیے جاتے دیکھ کر شدید غصہ ہوا اور میں نے اس کے ہاتھ سے بلیچ چھین کر کہا لاؤ مجھے دو، آج میں اسے استعمال کر کے دیکھتا ہوں کہ آخر اس کے اندر ایسا کیا جادو ہے جو اسے استعمال کرنے سے تم ہر طرف سے بے خبر ہو جاتی ہو۔ پہلے تو ہیرا وہ بوتل مجھے دینے سے انکاری رہی، مگر میں نے زبردستی چھین لی۔ میں نے بوتل کا ڈھکن کھول کر سارا محلول واش بیسن میں گرا دیا، مگر مجھے اس میں کوئی ایسی غیر معمولی بات محسوس نہ ہوئی کہ جس کی بنیاد پر ہیرا کو کچھ کہا جاتا۔ میں اس کے ساتھ زیادتی کر گیا تھا، یہ سوچ کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی اور میں نے فوراً باہر نکل کر ہیرا سے اپنے برے رویے کی معافی مانگی، ساتھ ہی اسے اس بات کا یقین دلایا کہ آئندہ میں ایسا بالکل نہیں کروں گا۔ گھر کی چار دیواری میں اسے پورا حق حاصل ہے کہ جیسے چاہے رہے۔ ہیرا میرا بدلتا موڈ دیکھ کر بہت خوش ہوئی اور اس کے چہرے پر اطمینان پھیل گیا۔ اگلے دن میں اس کی رپورٹس لے کے ڈاکٹر کے سامنے تھا اور ڈاکٹر بنا سانس لیے مجھے باتیں سنا رہی تھی۔ پچھلے کچھ ماہ سے الکوہل مسلسل استعمال کرنے کی وجہ سے آپ کی بیوی اور بچے دونوں کی جان کو خطرہ ہے۔ آپ اتنے غیر ذمہ دار انسان ہیں کہ آپ کی موجودگی میں آپ کی بیوی نشہ کرتی رہی مگر آپ کو علم نہ ہو سکا۔ حد ہوتی ہے لاپرواہی کی بھی۔ اگر بر وقت ان کا علاج نہ ہوا تو اپنے ہونے والے بچے کو بھول جائیے گا اور ہیرا کی زندگی کے بارے میں بھی کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ آپ کو پوری بات ابھی بتا دیتی ہوں، بعد میں ہماری کوئی ذمہ داری نہ ہوگی۔ میں سر جھکائے کسی مجرم کی طرح یہ ساری باتیں سن رہا تھا، ساتھ ہی یہ بھی سوچ رہا تھا کہ آخر ہیرا اور اپنے ہونے والے بچے کا خیال رکھنے میں کس جگہ مجھ سے بھول ہو گئی۔ میں صدمے کسی کیفیت میں تھا۔ میرے ذہن میں سویرا کا خیال آیا، ایک وہی تھی جو میری بیوی کو الٹی راہ پر لگا سکتی تھی۔ آخر خود نے بھی تو اپنے پہلے شوہر کو چھوڑ کر کسی دوسرے آدمی سے شادی کر لی تھی۔ میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ ایسی عورتوں کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا۔ میں سوچ رہا تھا کہ بلڈنگ کے مالک سے اس کی شکایت ضرور کروں گا تاکہ وہ اسے گھر سے نکالے تو اسے معلوم ہو سکے کہ دوسروں کی معصوم بیویوں کو غلط راہ پہ لگانے کا نتیجہ کیسا ہو سکتا ہے۔ میں یہ باتیں سوچتے ہوئے اپنے گھر کی طرف رواں دواں تھا۔ میں گھر پہنچا تو ہیرا میرے سامنے آ کھڑی ہوئی اور بے چینی سے بولی ڈاکٹر نے کیا کہا ہے؟ اس کے چہرے پر چھائی معصومیت دیکھ کر بالکل اندازہ نہیں لگایا جا سکتا تھا کہ وہ کسی قسم کی بری عادت میں مبتلا ہے۔ میں چپ چاپ بیٹھ گیا۔ ہیرا تو ایسے انجان بن رہی تھی جیسے اسے کچھ پتہ ہی نہ ہو۔ مجھے بالکل سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ اس وقت میرے ذہن میں بانو کی باتیں گونجنے لگی۔ اس نے ایک دن مجھ سے باتوں باتوں میں کہا تھا آپ کی بیوی ایک بری عادت میں مبتلا ہے، اسے روک لیں۔ میں نے بانو کی پوری بات سنی نہیں تھی اور اسے ڈانٹ کر چپ کروا دیا۔ کاش اس وقت میں اس کی پوری بات سن لیتا تو شاید آج نوبت یہاں تک نہ پہنچتی۔ مجھے اب اس راز کی جڑ تک پہنچنا تھا کہ ہیرا اس بری لت کا شکار کیسے ہوئی۔ اسی وقت ہیرا جمائیاں لینے لگی، اسے شاید نیند آ رہی تھی۔ میں نے اسے لیٹنے کا کہا تو وہ لیٹ گئی اور میں کھانا گرم کرنے کے لیے کچن میں چلا گیا۔ میں نے کھانا گرم کر لیا تو جیسے ہی پلیٹ نکالنے کے لیے کیبنٹ کھولا تو وہاں ایک بوتل رکھی ہوئی تھی جس پہ میری نظر پڑی تو میں حیران رہ گیا، کیونکہ ہیرا اتنی غیر ذمہ دار ہرگز نہ تھی کہ لال بلیچ کو کچن میں رکھتی۔ میں نے وہ بوتل اٹھائی تو مجھے اس کی رنگت میں کچھ فرق محسوس ہوا۔ میں نے اس کا ڈھکن کھول کر اسے سونگا تو میرے قدموں تلے سے زمین سرک گئی، کیونکہ وہ کوئی ڈٹرجنٹ یا بلیچ نہیں تھا بلکہ حرام محلول سے بھری بوتل تھی جس کی بدبو سونگ کر میں چھینکنا شروع ہو گیا۔ اسی وقت ہیرا کچن میں داخل ہوئی اور گھبرا گئی۔ میرے ہاتھ سے بوتل پکڑتے ہوئے بولی ارے آج میں نے غلطی سے بوتل کچن میں رکھ دی، لائیے میں اسے واش روم میں رکھ دیتی ہوں۔ میں نے ہیرا کا ہاتھ جھٹکا اور بولا بس بہت ہو گیا، جھوٹ مت بولو اور سچ سچ بتاؤ کہ تم آخر مجھ سے چھپ کر یہ کیوں پیتی رہی؟ کیا تم ماں نہیں بننا چاہتی؟ کیا ماجرا ہے؟ تمہیں یہ بانو نے دی ہے؟ مجھے غصے میں دیکھ کر ہیرا سہم گئی اور مجھ سے معافی مانگنے لگی۔ مجھے معاف کر دے باقر، یہ بوتل مجھے بانو نے ہی دی تھی اور آپ کو بتانے سے منع کر دیا تھا کہیں آپ کو شک نہ ہو جائے، اس لیے اس کے جیسی دوسری بلیچ کی بوتل واش روم کی الماری میں رکھتی تاکہ اگر کبھی آپ کی نظر اس پر پڑے تو آپ اسے بلیچ سمجھ لیں۔ غصے سے میرا خون کھول رہا تھا، میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ بانو میرے سامنے ہو اور میں اسے شوٹ کر دوں۔ میں اسی وقت گاڑی لے کر گھر سے نکل گیا۔ میرا رخ اپنے ایک انسپیکٹر دوست کے گھر کی طرف تھا۔ اسے میں نے پوری بات بتائی اور پھر ہم کچھ لیڈیز کانسٹیبل کو لے کر بانو کے گھر اسے گرفتار کروانے کے لیے پہنچ گئے۔ بانو مجھے اپنے گھر میں دیکھ کر حیران رہ گئی اور بولی مجھے معلوم تھا باقر آپ ضرور آئیں گے، آخر آپ کو میری برسوں پرانی محبت کھینچی لائی نا۔ ہیرا مر چکی ہے نا، اور بچہ وہ بھی ساتھ مر ہی گیا ہوگا، اسے مر ہی جانا چاہیے تھا، بھلا ہم دو کے درمیان کسی تیسرے کا کیا کام؟ بانو پاگلوں کے سے انداز میں کہہ کر زور زور سے ہنسنے لگی۔ اس وقت وہ ایک پاگل عورت لگ رہی تھی۔ میں نے نفرت سے اس کی طرف دیکھا اور بولا بس کر دو بانو بیگم، آج میں تمہیں تمہارے انجام تک پہنچانے کے لیے آیا ہوں۔ تم اپنی سو کالڈ محبت کو پانے کے لیے اتنا گر جاؤ گی، یہ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ تمہارے معصوم چہرے سے بہت بڑا دھوکہ کھا بیٹھا۔ افسوس یہ سچ ہے کہ میں تمہیں لینے آیا ہوں اور ساتھ بارات بھی لایا ہوں۔ اب تم اپنے سسرال یعنی جیل میں ہنسی خوشی زندگی گزارنا۔ میں نے یہ کہہ کر دروازہ کھول دیا تو لیڈیز پولیس گھر کے اندر داخل ہو کر بانو کو گرفتار کرنے لگی۔ بانو اس اچانک آفت پر ہکا بکا رہ گئی تھی۔ میرے ساتھ ایسا مت کریں باقر، مجھے محبت کی ایسی سزا مت دیں۔ میں نے جو کیا اپنی محبت کو پانے کے لیے کیا کیا جتن نہیں کیے تمہاری بیوی کو اپنے بس میں کرنے کے لیے، اس پر جادو تک کر دیا، اتنی پلاننگ کی مگر اس کے باوجود میں خالی ہاتھ رہ گئی۔ وہ چیخ چیخ کر کہہ رہی تھی
मैंने दुख से उसकी तरफ देखा और सोचा गलत काम का अंजाम अच्छा कैसे हो सकता है। बानो पुलिस वैन में अपनी मंजिल की तरफ रवाना हुई, जबकि मैंने फूलों का गुलदस्ता लिया और घर की जानिब चल पड़ा। हीरा टहलती हुई मेरा इंतजार कर रही थी। उसके अंदाज से बेचैनी नुमाया थी। वो सख्त शर्मिंदा लग रही थी। मुझे माफ़ कर दे बाकिर, मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि वो कोई नशा आवर चीज़ है, क्योंकि मुझे बानो ने यही कहा था कि ये दवा बच्चे की सेहत के लिए बहुत मौसर और कारआमद है। हालांकि उसने मुझे इस बारे में आपको बताने से मना किया था। मुझे उसी बातों से अंदाज़ा लगा लेना चाहिए था कि इस चीज़ में ज़रूर मेरे लिए नुकसान है, मगर मुझे जाने क्या हो जाता था। मैं उसकी किसी बात को मना नहीं कर पाती थी। कई बार मैंने उसे मना करने और नौकरी से निकालने का सोचा, मगर उसके सामने मेरे मुंह से एक लफ्ज़ नहीं निकलता था। ऐसा लगता था जैसे मेरे जहन को किसी ने अपने बस में कर लिया है। मुझे माफ़ करते हैं वो रो पड़ी, तो मैंने उसे कंधों से थामा और कहा, मेरे लिए तुम्हें माफ़ करना मुश्किल ज़रूर है, मगर मैं तुम्हें इस उम्मीद के साथ माफ़ करता हूँ कि तुम आइंदा ऐसा कदम नहीं उठाओगी। ये कहकर मैं फूलों का बुके गाड़ी से निकालने के लिए गया, और जब वापस आया तो हीरा की आंखों में आंसू देखकर परेशान हो गया। बाकिर मैं इस तलब का क्या करूँगी जो मुझे अभी से सुकून नहीं लेने दे रही। वो नजरें झुकाकर बोली तो मैं सोच में पड़ गया। अगले दिन मैंने मंशियात के आदि लोगों के इलाज में सरगर्म और एक नहायत काबिल डॉक्टर से अपॉइंटमेंट ली और हीरा को वहाँ ले गया। वहाँ हीरा का इलाज शुरू हो गया। एक रोज़ मैं ऑफिस में काम कर रहा था कि मेरे पास सवेरा की कॉल आई। वो खासी परेशान लग रही थी। बाकिर भाई, हीरा की तबीयत ठीक नहीं है, आपको जल्दी आना होगा। ये सुनकर मैंने फ़ोन बंद किया और गाड़ी को हवा में उड़ाता हुआ घर पहुँच गया। सवेरा हीरा के पास मौजूद थी और इसकी कमर सहला रही थी। हीरा दर्द से दोहरी हो रही थी। मैंने सवेरा की मदद से हीरा को गाड़ी में बिठाया और फिर हम दोनों उसे अस्पताल ले गए, जहाँ पहुँचने के 2 घंटे बाद हीरा ने एक प्यारे से बेटे को जन्म दिया। मैं बहुत खुश था और मैंने खुदा का शुक्र अदा किया जिसने मुझे बाप के रुतबे पर फाइज कर दिया। सवेरा हमारे साथ अस्पताल में मौजूद थी। उसने बताया कि हीरा की तबीयत ख़राब हुई तो उसने मेरे फ्लैट का दरवाज़ा बजा दिया। मैंने सवेरा का शुक्रिया अदा किया जिसने ऐसे वक्त में हमारा साथ दिया था। 2 दिन बाद हीरा को अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया। मैं उसे घर ले आया। सवेरा ने एक अच्छी पड़ोसी होने का बहुत हक अदा किया। उसने 1 हफ्ते तक हीरा के लिए परहेजी खाना अपने हाथों से तैयार किया। यही नहीं, छोटे का भी भरपूर ख्याल रखा। इस मौका पर उसने मुझे बहन की कमी महसूस नहीं होने दी थी। मैंने दिल से उसका शुक्रिया अदा किया और साथ ही मुझे ये बात अच्छी तरह समझ आ गई थी कि लोगों के ज़ाती फैसलों को देखकर उनको जज करने का हक हमें बिल्कुल हासिल नहीं। हर शख्स अपने अमाल का जिम्मेदार खुद है और इस दुनिया में जीत उसी शख्स की है जो बुरे वक्त में दूसरों के काम आता है।